अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल मदर डायरी। आज की वीडियो बच्चों की भूख ना लगने की वजूहात क्या हैं, बच्चों को भूख बढ़ाने के लिए क्या टिप्स हैं और वो कौन सी ग़िज़ाएं हैं या वो कौन से मेथड है जिन्हें यूज़ करके आप बच्चों का भूख लगाने को बढ़ा सकती हैं। यानी भूख, आजकल पेरेंट्स को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम यही है कि बच्चे हमारे कुछ खाते पीते नहीं, वही चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। भूख हमारे जिस्म की तरफ से बजने वाली घंटी है जो बताती है कि अब हमारे जिस्म को तवानाई की ज़रूरत है। दुनिया के हर मामले में इतदाल जरूरी है। बिल्कुल इसी तरह अगर हम भूख की मिसाल लें तो इसमें भी इतदाल जरूरी है। भूख ज्यादा लगना या कम लगना दोनों ही तशवीशनाक है और इसकी वजूहात पर गौर करना जरूरी है। खाने के वक्त भूख न लगने का मतलब ये है कि जिस्म के अंदरूनी निज़ाम में कुछ गड़बड़ जरूर है। बच्चों को अक्सर भूख को लेकर मसाइल आते रहते हैं। ज्यादा कब्ज रहना, मेडिसिन का ज्यादा इस्तेमाल और बहुत मिर्च मसालों की चीजें खाने से भी बच्चों की भूख कम हो जाती है। इसके साथ साथ बच्चों की ग्रोथ 4 से 7 साल की उम्र में बहुत तेजी से होती है। खासकर वो बच्चे जो स्कूल जाते हैं, इनको दिन भर की एक्टिविटीज के लिए ऐसी ग़िज़ाओं की जरूरत होती है जो चाहे कम मकदार में खाई जाए लेकिन बच्चों को मुकम्मल ग़िज़ाइयत फराहम करें। अमूमन बच्चे इस उम्र में खाने पीने से भागते हैं। सही और घर की सेहत बख्श खुराक के बजाय फास्ट फूड्स और दूसरी गैर मुनासिब खुराक की तरफ ज्यादा तवज्जो देते हैं। लेकिन ये सब जंक फूड्स बच्चों की ग्रोथ और इनकी ज़हनी नशोनुमा पर बुरा असर डालते हैं। बच्चों को हफ्ते में एक दफा बाहर का खाना खिलाने में कोई हर्ज नहीं, लेकिन इनको ज्यादातर घर का ताज़ा खाना खिलाइए ताकि बच्चों की सेहत समेत इनकी ज़हन की नशोनुमा का अमल भी मुतासिर न हो। ऐसे बच्चे जो घर का खाना खाने से भागते हैं, इनकी भूख बढ़ाने के लिए इस वीडियो में आपको टिप्स बताई जा रही है। ये टिप्स बच्चों और बड़ों दोनों में भूख की कमी या इनके घर के खाने से भागने वाली आदत को खत्म करने में मदद देगी और बच्चे घर का खाना खाना शुरू कर देंगे। लेकिन इससे पहले हम देखते हैं कि बच्चों की भूख ना लगने की क्या वजूहात होती हैं, जिसमें सबसे पहली बात यह है मीठे मशरूबात का इस्तेमाल। आमतौर पर बच्चे खाने से ज्यादा पीने की चीजें पसंद करते हैं, जैसे सोडा मिले मशरूब, कोका कोला, फ्लेवर्ड मिल्क, जूसेस वगैरह, जिनमें मिले प्रिजर्वेटिव भूख पर असरअंदाज होती हैं। एक तहकीक के मुताबिक खाने से आधा घंटा पहले बच्चों को मीठे मशरूबात दिए जाएं तो वो कम खाते हैं। नेक्स्ट है खाना पूरा खाने का दबाव। जिन बच्चों को बहुत ज्यादा दबाव डाला जाता है कि इन्हें प्लेट में दिया हुआ खाना एक वक्त में पूरा खत्म करना है, तो वो बच्चे दबाव के बाइस भी कम खाते हैं। इसके अलावा नशोनुमा की सुस्त रफ्तारी, यानी बच्चों की नशोनुमा की रफ्तार भी भूख पर असरअंदाज होती है। जब बच्चों की ग्रोथ आहिस्ता आहिस्ता हो रही होती है तो इनकी भूख भी कम होती है। आमतौर पर बच्चे पैदाइश के 1 साल तक जल्दी बढ़ते हैं और फिर वो 8 साल से 15 साल तक सुस्त रफ्तारी से बढ़ते हैं। अमूमन इस दौरान बच्चों की भूख में कमी आ जाती है। बहुत इम्पोर्टेंट और अहम बात जो है, जो मैं अब आपको बताने लगी हूँ, वो है खाने का वक्त मुकर्रर ना होना। बाद घरों में खाना खाने का वक्त मुकर्रर नहीं होता। इन घरों में बच्चे अपने पेट बाजार, ठेलों और बाहर के खाने खा के भरते हैं, जिससे इनकी तवज्जो खाने पर नहीं रहती। इसके अलावा मुसलसल डिप्रेशन, घरेलू नचाकियां, गुर्बत और जज्बाती अदम तवाजुन, सोने जागने का वक्त मुकर्रर ना होना, पानी कम पीना, वर्जिश न करना और मसालेदार तले स्नैक से पेट भरना जैसी आदत भी भूख कम कर देती हैं। कोई भी मेडिकल प्रॉब्लम होना, बाज़ औक़ात बच्चे मुख्तलिफ बीमारियों जैसे खून की कमी, थायराइड, मुसलसल नज़ला ज़ुकाम की वजह से भी कम खाना खाते हैं। ऐसे में डॉक्टर के मशवरे से भूख बढ़ाने वाली मेडिसिन ली जा सकती है। अब हम देखेंगे भूख बढ़ाने के लिए क्या टिप्स हैं। चाटी की ताज़ा लस्सी के 1 गिलास के अंदर 1 चुटकी नमक और थोड़ा सा पीसा हुआ जीरा शामिल करके अगर आप किसी तरीके से बच्चों को पिला सके तो बच्चों की भूख में इजाफे का बायस बनता है और बच्चे हर तरह की ग़िज़ा बड़े शौक से खाते हैं। एक ब्रेड लें, इसे दरमियान से काट लें। अब इस पर 1 उंगली से 1 चुटकी हल्दी छिड़क दें। अगर बच्चों को मीठा पसंद है, इसके साथ शहद लगा दे तो सोने पर सुहागा वरना चीनी का इस्तेमाल कराएं। रोजाना 1 हफ्ते तक बच्चे को नाश्ते में इस तरह टोस्ट बनाकर खिलाइए। इसके इस्तेमाल से भी बच्चों में भूख में इजाफा होगा। रोजाना 2 से 3 केलों को चम्मच की मदद से पीस कर बच्चों को खिलाइए। अगर बच्चा दूध पीते हैं तो दूध पिलाने से आधा घंटा पहले केला खिलाइए और फिर दूध पिलाइए। इससे भी बच्चों की भूख में कमी दूर होगी और उनकी खुराक में बेहतरी आएगी। खाना खाने से पहले तेज रफ्तारी से टहलने से भूख अच्छी लगती है और खाना लजीज लगता है। कोशिश करें कि बच्चों के साथ वॉक जरूर करें, इनको भी वॉक की आदत डालें और जो कि भूख बढ़ाने में मदद देगी। फल जैसे पपीता, आड़ू, जामुन, अमरूद और बेर रोजाना खाने से भी भूख बढ़ती है। खाने में वैरायटी होनी चाहिए। एक तरह का खाना खाने से बच्चे जल्द उकता जाते हैं, इसलिए अपने बच्चों को नई और हेल्दी डिशेस बनाकर खिलाइए। खाना खाने से कुछ देर पहले अगर बाथ ले लिया जाए, यानी गुस्ल कर लिया जाए या पैर धो ले और बच्चों को फ्रेश होकर खाना खाने की आदत भी डालिए। बच्चों को खुल के भूख भी लगती है
اور وہ کھانا بھی صحیح سے کھاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ ٹپس بچوں اور بڑے دونوں کے لیے فائدے مند ہے۔ جیسے ہی محسوس ہو کہ بچوں کی بھوک میں اضافہ ہو گیا ہے، ان کا استعمال کم کر دیں یا 1-2 دن کے وقفے سے استعمال کریں۔ بھوک کو بڑھانے کے لیے ماحول بھی بہت اہم کردار ادا کرتا ہے۔ جب بھی کھانا کھائیں تو بچوں کو پرسکون ماحول مہیا کریں، پیارا سا ماحول ہو، کھانے کی میز کو بہت خوبصورت انداز میں سیٹ کریں۔ اگر گھر میں کوئی سگریٹ نوشی کرتا ہے تو کھانے کے دوران یا کھانے کے بعد وہیں بیٹھ کر سگریٹ مت پیئے، کیونکہ سگریٹ کا دھواں خوراک کے ذائقے کو خراب کرتا ہے اور بھوک کو کم کرتا ہے۔ کھانے کے وقت اچھا اور پرسکون ماحول بنائیے۔ کوشش کر کے اگر آپ ان ٹپس اور ٹوٹکوں، ان غذاؤں کو بچوں کی خوراک میں شامل کر دیں تو اس سے بھی بھوک بڑھتی ہے۔ سب سے پہلا ہے انار۔ بچوں کو کھانا کھلانے کے بعد 1 یا آدھا انار کھلائیے۔ انار کے استعمال سے بھوک میں اضافہ ہوتا ہے اور بچے خوشی کے ساتھ باہر کے بجائے گھر کا کھانا کھانے کو ترجیح دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو میں شربت آپ کو بتانے جا رہی ہوں، اس کو بھی گھر میں بنا کر بچوں کو پینے کے لیے دیں، یہ بہت ہی مفید ثابت ہوگا۔ میٹھے انار کا رس 2 چھٹانگ، ترش انار کا رس 2 چھٹانگ، سیب کا رس 1 پاؤ، لیمو کا رس 1 پاؤ، سبز پودینے کا رس 1 پاؤ، مصری 2 کلو۔ ان سب چیزوں کو ملا کر شربت تیار کر لیں۔ 3 تولہ صبح و شام استعمال کریں۔ یہ شربت معدہ اور جگر کی خرابیوں کو دور کر کے بھوک لگاتا ہے اور ہیضہ کے دنوں میں بھی مفید ہے۔ یہ سارے ٹپس جو میں بتا رہی ہوں یہ بچے اور بڑے دونوں کے لیے ہے۔ آملہ خالص ہندوستانی پھل ہے۔ یہ الٹی اور قے کو روکتا ہے اور معدے کی گرمی کو مٹاتا ہے۔ آملہ وٹامن سی سے بھرپور ہوتا ہے۔ یہ جسم میں معدنیات کو جذب کرنے میں مدد دیتا ہے۔ آملہ کے عرق میں لیمو کا رس اور شہد کو 1 کپ پانی میں حل کر کے نہار منہ پینے سے کچھ ہفتوں میں بھوک لگنا شروع ہو جاتی ہے۔ آملے کا اچار بھی ہاضمے کے لیے مفید ہوتا ہے۔ انجیر بھوک بڑھانے کا مؤثر گھریلو نسخہ ہے۔ یہ نہ صرف بھوک کو بڑھاتا ہے بلکہ کمزور بچوں کا وزن بڑھانے کے لیے بھی مفید ہے۔ ادرک بادی کھانوں کو ہضم کرنے کے ساتھ ساتھ قوت مدافعت بھی بڑھانے کا کام کرتی ہے۔ ادرک کو باریک پیس کر کھانوں میں ڈالا جائے یا نہار منہ چبا لیا جائے تو بھوک میں اضافہ ہوتا ہے۔ 1 چمچ ادرک کے رس میں 1 لیمو کا رس اور ذرا سا نمک ملا کر گھول کر پینے سے بھوک بہت زیادہ لگتی ہے۔ 1 ہفتے تک کینو کی پھانک پر ادرک کا پاؤڈر اور کالا نمک چھڑک کر کھایا جائے تو بھی بھوک بڑھتی ہے۔ اگر اجوائن نیم گرم پانی کے ساتھ استعمال کریں تو یہ ہاضمہ بھی درست کرتی ہے اور قدرتی طور پر بھوک کا احساس بھی بڑھاتی ہے۔ پیسی ہوئی اجوائن کا 1/4 چائے کا چمچ 1 گلاس نیم گرم پانی میں شامل کریں اور ہفتے میں 3 سے 4 دفعہ بچوں کو یا پھر بڑے جس کو بھی استعمال کرنا ہے پلائیے۔ اس کے استعمال سے آپ کے بچوں میں بھوک نہ لگنے یا کم خوراک کھانے کا مسئلہ بالکل ختم ہو جائے گا اور بچہ اپنی جسمانی نشوونما کے لیے بھرپور اور پیٹ بھر کر خوراک کھائیں گے۔ پودینہ 2 چمچ دہی میں تھوڑا سا پودینہ اور کالی مرچ ملا کر ہر کھانے کے ساتھ استعمال کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ بچوں کو روزانہ پودینے کا رس آدھا چائے کا چمچ 1 گلاس پانی میں شامل کر کے روزانہ کسی بھی وقت پلائیے۔ اس سے بھی بچوں کی بھوک میں اضافہ ہوگا اور بچے شوق سے گھر کا صحت بخش کھانا کھائیں گے۔ سبز الائچی، سونف اور زیرہ ہم وزن لے کر توے پر بھون کر پیس کر رکھ لیں۔ آدھا چمچ پانی کے ساتھ کھانا کھانے کے بعد بچوں کو دیں۔ چنے کا پانی، 1 مٹھی چنے 3 گلاس پانی میں ابال لیں، پھر چھان کر اس کو بچوں کو دیں، اس سے بھی بھوک لگتی ہے۔ بچوں کو ڈیفرنٹ ویرائٹیز کی چیزیں اور ڈیفرنٹ قسم کے پھل اور ویجیٹیبلز کھانے کی عادت ڈالیے۔ کچھ بچوں کو شیپس بنا کے یعنی ڈیفرنٹ قسم کی شیپ بنا کے یا کلرفل چیزیں بنا کے بچوں کو دیں، اس سے بھی بچے شوق سے چیزیں کھاتے ہیں۔ انٹرنیٹ پہ آپ کو بہت ساری ریسیپیز مل جائیں گی، جس سے بچوں کے لیے آپ ریسیپیز تلاش کریں تو آپ کو ایسی ریسیپیز مل جاتی ہیں جو بہت کلرفل اٹریکٹیو ہوتی ہیں، لیکن اصل میں وہ ہیلدی فوڈ ہوتا ہے۔ تو وہ سارے ریسیپیز بچوں کو کھلائیے۔ اس کے ساتھ ساتھ بچوں کو بازاری پروڈکٹ اگر آپ کھانے کو دیتے ہیں تو ان سے بسکٹ وغیرہ، ڈفرنٹ قسم کے پاپڑ سلانٹس وغیرہ اور بہت کچھ جو بچے بہت شوق سے کھاتے ہیں، تو اس سے بھی بھوک بہت کم لگتی ہے اور ویسے بھی یہ بچوں کے لیے زہر ہے۔ کوشش کیجیے ساری چیزیں اوائڈ کریں۔ بچوں کے کھانے کا ٹائم فکس کریں۔ بچوں کو ساتھ بٹھا کے، جو آپ کی لنچ اور بریک فاسٹ کا ٹائم ہوتا ہے جب سب مل کے کھانا کھاتے ہیں، ساتھ بٹھا کے کھلائیے۔ میز کو پرسکون بنائیے، کھانے کی ٹیبل کو اٹریکٹیو بنائیے اور ان سب چیزوں کا دھیان کر کے انشاءاللہ تعالی آپ کے بچے کھانا لگ جائیں گے۔ ہماری یہ ویڈیو یہیں تک تھی، امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل مدر ڈائری کو سبسکرائب کر لیجئے، ساتھ میں بیل آئیکن ہے اسے پریس کر دیں، ویڈیو کو لائک کرنا شیئر کرنا مت بھولیے۔ اگر آپ کا کوئی کویسچن ہے تو نیچے کمنٹ میں بتائیے۔ بچوں کو بھوک لگنے کے لیے اگر آپ کوئی ریمیڈیز یوز کرتی ہیں تو وہ بھی نیچے کمنٹ میں بتائیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔